बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। आयन के साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, पटियाला जेल से दो अफराद के तबादले हुए थे। एक डिप्टी सुप्रीडेंट थे, एक असिस्टेंट सुप्रीडेंट थे। तो उस पर इमरान खान साहब ने कहा था कि ये बहुत अच्छे अफसर थे, उन्हें जानबूझ के ट्रांसफ़र कर दिया गया। और मेरी मुलाकातों पर एक कर्नल साहब को बिठाया हुआ है खुफिया अदारे के, जो मुलाकातें नहीं होने देते। तो बहुत से राज, यानी पटियाला जेल का एक धमाका हुआ, ये हलचल मच गई, इंकशाफात हुए, गिरफ्तारी हुई, रिहाई हुई। ये सब क्या कहानी है, आज खोल के आपके सामने बयान करूंगा। लाड प्यार का खात्मा, जेल मैनुअल चलेगा। मरियम और मुस्लिम लीग नून के जो तर्जुमान थे, उन्होंने राज उगल दिए। वो क्या राज है? और फिर एक और मसला कि चीन और पाकिस्तान के ताल्लुकात, चीनी वजीर का दौरा पाकिस्तान और दहशतगर्दी की वारदात, 5 अफराद शहीद हो गए। आसमानी हुक्म नहीं कि पाकिस्तान में सिर्फ नवाज, जरदारी और मौलाना फजलुर रहमान जो है वो सियासत करेंगे। ये किसने कहा? इन तमाम चीज़ों से आपको आगाह करूंगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश आई है, इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटे का बटन दबाना भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, पहली बात यही कर लेते हैं कि अवाम पाकिस्तान पार्टी, वो जो शाहिद खाकान अब्बासी, बाकायदा जो है उसका ऐलान हो गया और उसमें बड़े बड़े उनके दावे हैं। और उन्हें ये कह दिया, जनाब एक कितने लिखा है कि पाकिस्तान में सिर्फ नवाज, जरदारी और फजलुर रहमान जो सियासत करेंगे, हम भी सियासत करेंगे। और उन्होंने ऐलान किया, बल्कि उनके साथ बहुत से लोग शामिल हो गए। कुछ MQM के हैं जो पहले MQM में थे, कुछ PTI के हैं। उनका दावा है कि जुलाई में जब पहला हफ्ता आएगा फिर खुल के सब सामने आ जाएंगे और इसमें साबिक वज़रा भी होंगे, अरकान असम्बली भी कुछ होंगे। दावा बहुत बड़ा है, लेकिन देखना यही है कि मैंने पहले भी व्लॉग में कहा था कि सरजमीन पाकिस्तान, पाक सरजमीन पार्टी का क्या बना, IPP का क्या बना, उनसे क्या मिला पाकिस्तान को, या पाकिस्तान की सियासत को, या पाकिस्तान की जमहूरियत को? क्या किरदार वो अदा कर सके? जो रह गया था अब अवाम पाकिस्तान पार्टी करेगी। लेकिन इसमें चूंकि साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी मौजूद हैं, मुफ्ती इस्माइल मौजूद हैं और बड़े बड़े लोग हैं, लिहाजा देखें अब क्या करते हैं, क्या गुल खिलाते हैं। तो लेकिन लोगों को तवक्कात नहीं होगी, इनको अपनी जगह बनाना बड़ा मुश्किल होगा। इलेक्शन भी अभी 5 साल के बाद हो रहे हैं, ये तो है नहीं कि अभी चंद माह बाद इलेक्शन होने वाले हैं और उसमें ये कोई विन कर जाएंगे और अपनी तवज्जो हासिल कर जाएंगे। ऐसे भी चांसेस नहीं है। अब मरियम नवाज और मुस्लिम लीग के तर्जुमान, साबिक गवर्नर सिंध ने जो फुलझड़ियाँ छोड़ी हैं, जो राज उगले हैं, वो अजीब व गरीब कहानी उन्होंने बताई। उनका दावा यह है कि बाजवा साहब से इमरान की हुकूमत गिराने से पहले नवाज शरीफ की मुलाकातें हैं। जो इरफान सिद्दीकी साहब है सेनेटर, उन्हें तो उसकी तरदीद कर दी। उनका पता नहीं कितने दिन हो गया, कभी राब्ते ही नहीं हुए इनसे, जो साहब ये कह रहे हैं। लेकिन उनका कहना यही है कि इमरान की हुकूमत गिराने से कबल नवाज की बाजवा से मुलाकातें हुई थी। कब हुई थी, कैसे हुई थी, बड़ा उन्हें कहानियां सुनाई सब कुछ। लेकिन इरफान सिद्दीकी ने तरदीद कर दी, मुस्तरद कर दिया। उन्होंने कहा बिल्कुल ये गलत है, अनहोनी बातें हैं और ये मन गढ़ंत कहानियां हैं जो मोहम्मद जुबैर साबिक गवर्नर सिंध कर रहे हैं। इसलिए उनको तर्जमान बनाया गया था मरियम बीबी का, और बड़ी अहमियत दी गई थी मुस्लिम लीग नून में। साबिक जर्नैल के वो साहबजादे हैं, असद उमर के भाई हैं, लेकिन उनको इज्जत रास नहीं आई। लिहाजा भाई उन्होंने जो हाथ खींचा गया, खासतौर पर शहबाज शरीफ से उनकी बड़ी नाराजगी है। उनका ख्याल है कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो उनके हिमायती हैं, लेकिन शहबाज शरीफ जो हैं वो उनके मुखालिफ है। यही वजह है कि वो 16 माह की हुकूमत में भी इनको परे परे रखा गया, और अब भी शहबाज शरीफ वजीर आजम है, लिहाजा उनकी दाल नहीं गलती है। लिहाजा वो सामने अली सफा से नजर आ गए और उन्होंने अपनी तरफ से राज उगले, जिनकी तरदीद हो गई कि नहीं ऐसा नहीं हुआ। चीनी वजीर का दौरा पाकिस्तान, हुकूमत पाकिस्तान ने सबको दावत दी और उसमें आपने देखा फजलुर रहमान भी मौजूद थे और बाकी यानी PTI के लोग भी मौजूद थे। क्यों
کہ یہ ایک ایسا اجتماعی مسئلہ ہے کہ سی پیک پر قوم جو ہے اس نے ایک رویے کا اظہار کیا ہے کہ جناب پوری قوم متحد ہے اور اس میں سب اکٹھے ہیں، دوستی نسلوں تک لے جائیں گے، یہ تو چین اور پاکستان کا اعلانیہ ہے۔ اور پھر سی پیک مکمل ہو گیا، سی پیک 2 مکمل ہوگا، ترقی اور خوشحالی کا منصوبہ بندی، لہٰذا اس میں سب شامل تھے۔ اور آپ نے جو گروپ تصاویر دیکھی یا جو ویڈیو دیکھی چینلز پہ، اس میں آپ نے دیکھا تمام سیاسی پارٹیوں کو مدعو کیا حکومت نے اور سب آئے بھی، یعنی فضل الرحمان صاحب بھی وہاں موجود ہیں، پی ٹی آئی کے لوگ بھی موجود ہیں، باقی بھی جماعتوں کے موجود ہیں۔ تو یہ ایک اچھا عمل ہے، یعنی پاکستان کے استحکام کے لیے، پاکستان کی معاشی صورتحال کی بہتری کے لیے بہت اچھی بات ہے۔ اب اگلی بات یہ ہے کہ ہم آتے ہیں ادھر کے لاڈ پیار کا خاتمہ اور جیل مینول چلے گا۔ تو وہ بات وہی ہے کہ وہ جو اڈیالہ دھماکہ ہوا نا، تو وہاں سے 2 لوگوں کو ٹرانسفر کیا گیا، تو وہ کیوں کیا گیا؟ تو کہانی یہ پتہ لگی راولپنڈی اسلام آباد سے جو چغلی ہوئی وہ یہ ہوئی کہ جناب یہ دونوں افسران جن کی عمران خان صاحب تعریف کر رہے ہیں، یہ سہولت کار تھے۔ ایک تھے ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ محمد اکرم اور ایک تھے اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ محمد بلال۔ ان دونوں کو ٹرانسفر کر دیا گیا، لاہور بھیج دیا گیا۔ تو پہلے تو ہم سمجھ رہے تھے کہ یہ تبادلے جو ہیں تقرری تبادلے حکومت کا حق ہوتا ہے اور اپنی مرضی سے وہ کرتے رہتے ہیں، لیکن یہ ایسے نہیں ہوئے۔ یہ اس کرنل کی بات نے ایک کہانی کو بنائی، وہ جو کرنل جس پہ عمران خان صاحب اعتراض کرتے تھے، تنقید بھی اس میں کرتے تھے، لیکن سہولت کار بھی وہی کرنل تھا۔ اور اس کرنل کو نہیں پتا تھا، نہ ان کو دونوں کو افسران کو پتا تھا کہ پاجی ایک میجر بھی ہے، خفیہ ادارے تھا۔ میجر صاحب کی سلسلے میں یہ رائے پائی جاتی ہے کہ انہوں نے اعلیٰ حکام کو بتایا کہ پاجی یہ کم جڑا ہے نا اس طرح کہ عمران خان صاحب کو تمام چیزوں کی سہولت ہے، وہ رؤف حسن صاحب کو گائیڈ کرتے ہیں، بلا کے بریفنگ دیتے ہیں، وہ پوائنٹ لیتے ہیں اور وہ پوائنٹ لے کے اس پر مضمون لکھا جاتا ہے، پھر وہ مضمون انٹرنیشنلی چھاپ کے پاکستان کو اور پاکستان کے اداروں کو بدنام کیا جاتا ہے۔ اسی طرح نے کہا وہ جو ویڈیو تھی، یعنی میجر صاحب نے رپورٹ دی ہے یہ کہ وہ جو ویڈیو تھی جس کو وہ ابھی تک کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہم نے دیکھا ہی نہیں، ہمارا کیا تعلق ہے، ان کے اکاؤنٹ سے آ گئی، سب کچھ ہے ٹھیک ہے، لیکن وہ ساری چیزیں نہیں دیکھتے۔ رؤف حسن نے بھی تردید کی، بیرسٹر گوہر نے بھی تردید کی اور عمران خان نے بھی کہا میں نے نہیں دیکھا۔ تو میجر صاحب کی رپورٹ یہ ہے کہ جناب وہ ویڈیو بھی عمران خان صاحب نے نہ صرف دیکھی بلکہ اس میں کچھ تبدیلیاں کرائیں اور تبدیلیوں کے بعد پھر اسے نشر بھی کروا دیا تاکہ مسئلہ بن جائے۔ اصل مسئلہ یہی ہے کہ پاکستان کے خلاف جو ہو سکتا ہے وہ کرتے رہو۔ اب اس سلسلے میں اور بھی بہت چیزیں، اچھا ایک اور انکشاف ہوا، بڑا انکشاف یہ ہوا کہ عمران خان صاحب جیل میں بیٹھ کے یعنی مختلف انداز میں اپنے پی ٹی آئی کے اہم آدمی کو کچھ نوٹس دے رہے ہیں، اس کے تحت ایک کتاب لکھی جا رہی ہے جیل کے متعلق، پاکستانی سیاست کے متعلق، پاکستان کے اداروں کے متعلق، جس کو پرنٹ کرایا جائے گا بیرون ملک سے۔ اور بیرون ملک میں جب وہ پرنٹ ہوگی تو پھر جناب کہتے ہیں بیجا بیجا ہو جائے گی، اس لیے کہ سوشل میڈیا پر تو پوری گرفت ہے پی ٹی آئی کی اور ان کے دوستوں کی یا عمران خان کے فالوورز کی، ان کے فین کلب کی۔ تو ان کا خیال ہے کہ یہ بیسٹ سیلر کتاب بھی بن جائے گی جب یہ باہر سے چھپے گی۔ اب اس کا اہتمام بھی کیا جا رہا ہے۔ تو یہ سارے راز ہو گئے باہر۔ اب یہ اڈیالہ جیل میں ہو گیا دھماکہ، اب وہاں پہ فیصلہ ہو گیا کہ جناب سارا لاڈ پیار ختم، اب چلے گا جیل مینول۔ تو عمران خان صاحب کی شاید کچھ سہولتیں جو وہ چھین لی جائیں یا کچھ سختیاں مزید بڑھ جائیں، حالات یہ بتا رہے ہیں۔ کل کیا ہوگا نہیں ہوگا وہ ساری چیزیں چند دن کے اندر سامنے آ جائیں گی، لیکن تبدیلی آ نہیں رہی، تبدیلی آ گئی ہے، خاص طور پر اڈیالہ جیل میں۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔